पंजाब असम्बली का इजलास जारी है, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। जी, इसके अंदर मैं आपको बताना चाहूँगा कि उनके खिलाफ कोर्ट केस भी हो रहा था, चल रहा है अभी तक पेंडिंग। आपको पता है कि जुडिशल प्रोसेस है वो चल रहा है, और उन काफ़ी दोबारा कोशिश की कि दोबारा भी वो सिस्टम के अंदर एंटर हो सकें और वो दोबारा बसेस प्रोवाइड कर सकें, जिससे उनको रोका गया है। जी ब्रिगेडियर साहब। थैंक यू डिप्टी स्पीकर साहब। मेरा जो सवाल ज़िमनी है वो वज़ीर साहब से ये है कि बड़ी अच्छी बात है कि हर पायलट प्रोजेक्ट जो है जहाँ पे फैसिलिटेशन हो या सब्सिडी हो वो लाहौर से शुरू होता है, अच्छी बात है। लेकिन मेरा सवाल इनसे ये है कि पैरेलल जब आप लाहौर में देते हैं तो इस तरह की सब्सिडी आप रावलपिंडी या बाकी शहरों को आप इस वक्त साथ क्यों नहीं दे रहे? क्या ये टैक्स पेयर की मनी नहीं है रावलपिंडी के लिए, फैसलाबाद के लिए, मुल्तान के लिए? अगर टैक्स पेयर्स की मनी है जहाँ से जो सब्सिडी आनी है तो उसका प्रॉपर शेयर बाकी क्यों नहीं जा रहा? और मैंने कल बात की थी कि ये जो प्रोविंशियल फाइनेंशियल अवार्ड है ये सिर्फ लाहौर में क्यों इस्तेमाल हो रहा है, ये बाकी क्यों जा रहा है? प्लीज़ इसको समझने की कोशिश करें, और इसके लिए लाहौर हम सब का दिल है, पाकिस्तान का दिल है, लेकिन जो हो रहा है इसके कोई असरात बाहर इलाकों के अच्छे नहीं जा रहे। तो क्या ये पैरेलल एट द सेम टाइम जब ये लाहौर में सब्सिडी दे रहे हैं तो बाकी सब्सिडी देने में जहाँ पे मेट्रो चल रही है वहाँ पे क्या मसाइल हैं? थैंक यू। मिनिस्टर फॉर ट्रांसपोर्ट। जनाब स्पीकर, मैं अर्ज़ करूँगा यहाँ पर कि जब ये लाहौर के अंदर पहली मेट्रो बस बनी, जिसको हम BRT सिस्टम कहते हैं, तो उस टाइम पे जो हमारी अपोजिशन थी उसने क्या क्या नहीं कहा, जंगला बस, कमीशन कमाने का तरीका और पता नहीं क्या क्या कहते रहे। उसके बावजूद हमने लाहौर की मेट्रो को सक्सेसफुली चलाया, मुल्तान की मेट्रो को सक्सेसफुली चलाया, रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान मेट्रो बस सर्विस के नाम से एक मेट्रो सर्विस चलाई। 2016 के अंदर फिजिबिलिटी स्टडीज़ आखिरी बनी थी, जिसके अंदर, क्योंकि ये डिपार्टमेंट हमारा एक ऐसा है कि यहाँ पे कोई काम फिजिबिलिटी स्टडी के बगैर नहीं होता। अगर कोई रूट फिजिबल होगा, अगर उस पर राइडरशिप होगी तो वहाँ पर बस चलेगी, वरना चाहे जो मर्जी हमें प्रेशर पे दिया जाए हम वहाँ पर रूट नहीं चलाते। रावलपिंडी वाकई एक पाकिस्तान का, पंजाब का एक बहुत अहम शहर है, लेकिन दुख की बात यह है कि जो 2016-17 के अंदर फिजिबिलिटी बनी उसके मुताबिक रावलपिंडी को कम से कम 300 बसेस चाहिए थी, लाहौर को 1580 बसेस चाहिए थी अपना ट्रांसपोर्ट सिस्टम कंप्लीट करने के लिए। लेकिन जब हुकूमत चेंज हुई, जैसे मैंने पहले फरमाया, तो पिछले 5 साल में नई बसेस क्या डालनी है, जो मेट्रो सिस्टम चल रहे हैं, जो कि मैं आपको बताऊंगा कि 10 लाख, तकरीबन 10 लाख अफराद को रोज ट्रांसपोर्ट करते हैं। उन सिस्टम्स का ये हाल किया गया कि उनके, अगर आप लाहौर में देखेंगे तो उनके जो उनके बस स्टॉप्स हैं वो ऐसा लगेगा कि वो टूट के गिरने को तैयार हैं। जो इस ट्रैक पे बसें चलती हैं उनको 5 साल में 1 रुपया ने दिया कि रिपेयर करने के लिए, वो अब हमने आके लाहौर का ट्रैक रिपेयर किया है, पिंडी का ट्रैक हम रिपेयर कर रहे हैं। हमें बिल्कुल एहसास है कि रावलपिंडी की आवाम का ये हक बनता है, क्योंकि एक बड़ा शहर है, अर्बन ट्रांसपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। इसीलिए फर्स्ट गो के अंदर आते साथ ही हमने जिस शहर की रिक्वायरमेंट 300 बस की है उसको 100 बस का हमने इंशाल्लाह चीफ मिनिस्टर साहिबा ने एक तोहफा दिया है, और वो बहुत जल्द सड़कों पे होगा। और आप देखेंगे कि नेक्स्ट फेज़ में इंशाल्लाह रावलपिंडी में हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम कंप्लीट करके देंगे। लेकिन जहाँ तक सवाल है कि ये अब तक क्यों नहीं हुआ, तो पिछले 5 साल का भी हिसाब किसी को देना चाहिए कि एक सिस्टम जो कि 10 लाख गरीब आवाम को रोज़ सहूलत फराहम करता है, उसको क्यों फेल करने की कोशिश की गई? जी बिल्कुल ब्रिगेडियर साहब, बिल्कुल। आई जस्ट नीड सम कमेंट मैं इसमें देना चाहता हूँ। मैं इनकी पॉलिसी या दूसरी गवर्नमेंट जो हमारी PTI की थी, मैं उस पॉलिसी को इस वक्त नहीं डिस्कस कर रहा था। मुझे समझ नहीं आती है कि सवाल एक स्ट्रेट पूछा जाए तो ये पॉलिसी स्टेटमेंट लेके जाते हैं। अगर ये इन्होंने पॉलिसी डिस्कस करनी है कि ये मेट्रो जो बनी है इनके फ़वाइद क्या हैं और जो बाकी मसाइल थे वो क्यों पीछे रह गए हैं, वो एक सेपरेट इशू है, मैं उस पर जा ही नहीं रहा हूँ। तो काइंडली डिस्कशन को फोकस रखें। मेरा एक सिंपल सा सवाल ये था, मैं आज भी इस हाउस पे अगर ये बात करें तो मैं इसको साबित कर सकता हूँ कि पिंडी के अंदर एक ये प्रोजेक्ट था, ये जो नाला लई वाला प्रोजेक्ट है, दैट वुड हैव यील्डेड 10 टाइम मोर बेनिफिट देन दिस मेट्रो बस, ये जो वहाँ बना दिया गया है। लेकिन क्या करें, बन चुका है। मैं उस पर डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ, ना मैं चाहता हूँ कि उस डिस्कशन में जाएं। मेरा एक सिंपल सा सवाल रिक्वेस्ट था मिनिस्टर साहब से
کہ جب آپ سبسڈی ہر جو پائلٹ پروجیکٹ ہے فیزیبلٹی اسٹڈی وہ لاہور سے شروع ہوتی ہے، لاہور پہ ختم ہو جاتی ہے اور باقی جو ہے وہ بلبہ جو پی ٹی آئی پہ آ جاتا ہے، یہ سبسڈی باقی جگہوں کو کیوں نہیں دے رہے؟ دس از اے سمپل کویسچن پیرالل ٹو دی لاہور. یہ میرا سوال ہے، اس کا جواب دیں. میں ان سے پالیسی اسٹیٹمنٹ نہیں. میں ان کا کہنا کوسچن یہ ہے کہ آپ لاہور سے باہر پنڈی کو بھی آپ دیکھیں، آپ دوسرے اضلاع کو بھی دیکھیں، آپ جنوبی پنجاب کی طرف بھی آئیں. ان کا کوسچن یہ ہے. میرے آنریبل ممبر میری بات کا شاید برا بنا گئے، میرا مطلب یہ نہیں تھا، ان کو شاید فیل ہوا. میں نے تو پہلی بات ہی یہ کی کہ ہم نے جو پہلا ایک سپلیمنٹری سوال آیا تھا میں نے اس میں بتایا کہ ہم نے آتے ساتھ ہی ابھی حکومت کو بنے ہوئے 3 مہینے نہیں ہوئے، ہم نے 3 مہینے کے اندر چونکہ ہمیں تو پرانے پرابلمز آئیڈینٹیفائڈ ہیں، ہمیں پتہ ہے کون سے شہر میں کتنی بسیں چلنی چاہیے تھیں اور چلنی چاہیے ہیں. اگر آپ بات کریں گے جو بی آر ٹی سسٹم چل رہا ہے، بس سسٹم چل رہا ہے راولپنڈی کا، وہ بھی ہیوجلی سبسیڈائزڈ ہے، وہ بھی اتنا ہی سبسیڈائز ہے جتنا کہ لاہور کا سسٹم چل رہا ہے. لیکن وہاں پر چونکہ فیڈر روٹ بسز ایڈ نہیں ہو سکیں تو اس کے اندر ان کی جو شکایت ہے وہ بالکل درست ہے. لیکن میں یہی عرض کروں گا کہ ایک جو ٹائم ہم نے لوز کیا ہے، یہ ساری چیزیں کمپلیٹ ہو جاتی اگر جس سسٹم کے تحت کام ہو رہا تھا اس کو چلنے دیا جاتا. لیکن چونکہ اس کو نہیں چلنے دیا گیا تو ہمیں تھوڑا سا موقع دیں. انشاءاللہ ہمیں عوام کی مشکلات کا احساس ہے اور ہم ہی عوام کی مشکلات دور کرتے ہیں اور ہم دور کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ. جی رانا صاحب. میرا وزیر موصوف سے یہ سوال ہے، ضمنی سوال، کہ ٹھیک ہے یہ بسز لا رہے ہیں، جیسے کہ لاہور جیسے کہ آلموسٹ چوک ہو چکا ہے، کیا ان کے پاس ان کی ٹریفک کا بھی کوئی پلان ہے؟ یہ بسیں لا کر ایک ڈپو پہ کھڑے کر دینی ہے. اس وقت لاہور کی جو حالت ہے کہ اگر آپ نے یہاں سے اگر 10 کلومیٹر بھی جانا ہو تو ٹیکس اراؤنڈ 45 منٹس، اس کے لیے بسز منگوانا کافی نہیں ہے. آپ کا ان کا ٹریفک کا فلو کا اور یہ جو آپ کا ٹریفک سسٹم ہے اس کے لیے یہ کیا اقدامات اٹھا رہے ہیں؟ رانا صاحب آپ تو ویسے بھی خوش ہوں کہ آپ کو 100 بسیں دی جا رہی ہیں. جناب اسپیکر، بسیں دینا نہیں ہے جناب، اس کا ٹریفک کا فلو بھی دیکھنا ہے. ویسے تو یہ ٹرانسپورٹ کا ایک بڑا اہم، کیونکہ ہمارے پبلک ٹرانسپورٹ کا کانسیپٹ ہی ختم ہو گیا ہے اور اس لیے یہ چنگچی آیا ہے. چنگچی سے آپ روز دیکھتے ہیں حادثات ہوتے ہیں. میرا تو سوال یہ ہے کہ لاہور میں آپ بیٹھے ہیں، آپ بتائیں کہ لاہور کا کون سا ایریا ہے جو ٹریفک سے چوک نہیں ہے؟ آپ کیا اس ٹریفک کے فلو کے لیے کوئی اقدامات اٹھا رہے ہیں؟ جی منسٹر صاحب. سر ویسے تو میں رانا صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ٹیکنیکلی تو یہ نیا سوال بنتا ہے، لیکن میں اس سوال کا جواب ان کو دے دیتا ہوں یہاں پہ. سر بالکل ٹریفک پلان جو ہوتا ہے وہ ایک کسی بھی شہر کے اندر ٹریفک کی آمد و رفت کو ایزی بنانے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. لاہور کے اندر جو ایک ٹائم کے اوپر 54 روٹس تھے، آج وہ تقریباً ہمارے پاس 47 روٹس کی شکل میں موجود ہیں، جس کے اندر 17 روٹس کے اوپر آلریڈی ہماری بسیں چل رہی ہیں. ایک لاہور کے اندر 2016 کے اندر جو سٹڈیز ہماری کرائی گئی لاسٹ، جس کے اندر ایک اورنج لائن بن چکی تھی، گرین لائن جس کو ہم بی آر ٹی سسٹم کہتے ہیں لاہور کا، وہ بن چکی ہوئی تھی. جو بیسک پلان تھا وہ یہ تھا کہ یہاں پر 2 اور میٹرو لائنز بنیں گی، جو ایک بلو لائن تھی اور ایک پرپل لائن تھی، اور اس کے ساتھ فیڈر بسز کا ایک سسٹم بنے گا.